अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स। आज की हमारी इस बहस का तल्लुक़ इस मौजू के साथ है कि व्हाट इज़ कल्चर एंड पॉलिटिकल कल्चर, यानी सकाफ़त क्या होती है और सियासी सकाफ़त क्या है। हर इंसानी माशरा जो है उसकी कोई ना कोई सकाफ़त होती है और वही सकाफ़त जो है उस इंसानी माशरे की पहचान होती है। बुनियादी तौर पे इंसान और माशरा जो है वो अपनी तमाम ज़रूरियात जो हैं वो सकाफ़त के ज़रिए ही पूरी करता है। वो ज़रूरियात ज़िंदगी माशरती नौइयत की हों, वो मुआशी हों, वो सियासी हों, वो समाजी हों, यहाँ तक कि उनका ताल्लुक़ ज़िंदगी के किसी भी शोबे के साथ हो। इंसान अपनी तमाम ज़रूरियात जो हैं वो सकाफ़त की मदद से जो है वो पूरी करता है और उनके ज़रिए उनकी तकमील करता है। यहाँ तक कि इंसान अपनी खुशियों और गमों का जो इजहार है वो भी अपनी सकाफ़त के ज़रिए करता है। तो हर इंसानी माशरा जो है वो कोई ना कोई सकाफ़त ज़रूर रखता है। तो इंसानी माशरे और सकाफ़त के दरमियान इंतहाई गहरा ताल्लुक़ पाया जाता है। इनको एक दूसरे से अलग करके नहीं देखा जा सकता। सकाफ़त जो है हमारी ज़िंदगी का जो इज्तिमाई तर्ज़ ज़िंदगी है, हमारी जो इज्तिमाई तर्ज़ ज़िंदगी है, हमारा जो इज्तिमाई रहन सहन है, उसे ही सकाफ़त कहा जाता है। सकाफ़त की बुनियादी खसूसियात कुछ इस तरह कही जाती हैं कि सकाफ़त जो है वो हमेशा सीखी जाती है और यहाँ इसको सिखाया जाता है, यानी एक नस्ल अपनी आने वाली नस्ल को अपनी सकाफ़त जो है वो मुंतकिल कर देती है। सकाफ़त कभी भी हमेशा एक जैसी नहीं रहती, वक़्त के साथ साथ हालात के मुताबिक ये तब्दील होती रहती है। इर्द गिर्द का माहौल इसके ऊपर असरअंदाज होता है, बैरूनी अवामल उसके ऊपर असरअंदाज होते हैं और जिनकी वजह से सकाफ़त का अमल जो है वो मुसलसल तब्दीली से जो है वो गुज़रता रहता है। वक़्त, हालात और माहौल के मुताबिक जो है हर मुआशरे की जो सकाफ़त है उसमें कमो बेश थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ जो है वो लाजमी तौर पे रूनुमा होती रहती हैं, क्योंकि इनका तल्लुक़ इंसानी मुआशरे के साथ है और इंसान की खसूसियत ये है कि उसके रवैये, उसके तर्ज़ अमल, उसकी ज़रूरियात, उसके मसाइल, उसके मामलात में मुसलसल तब्दीली होती रहती है। तो इस तब्दीली के साथ साथ जो इंसानी माशरा जो सकाफ़त तश्कील देता है उसके अंदर भी तब्दीलियाँ जो हैं वो वक़्त के साथ साथ हालात के मुताबिक जो है वो रूनुमा जो हैं वो होती रहती हैं। हर माशरा जो है उसके कुछ जज्बात होते हैं, कुछ एहसासात होते हैं। हर इंसानी माशरे की कुछ ख्वाहिशात होती हैं और कुछ उसकी रवायात होती हैं, कुछ उसके अक़ायद होते हैं। तो सकाफ़त बुनियादी तौर पे इन्हीं जज्बात, एहसासात और ख्वाहिशात की अक्कासी करती है। हर इंसानी माशरा जो है वो शौरी तौर पे या गैर शौरी तौर पर जो है अपनी सकाफ़त को किसी नई नस्ल को जो है वो मुंतकिल करने की कोशिश में जो है वो लगा रहता है। बुनियादी तौर पे वो समझता है कि जब तक सकाफ़त को नई नस्ल को मुंतकिल नहीं किया जाएगा तो नई नस्ल जो है वो अपने कल्चर से, अपनी रवायात से और अपने माजी से जो है वो वाकिफ़ नहीं होगी। जहाँ तक इस मौजू का दूसरा पहलू है, यानी सियासी सकाफ़त क्या है, तो सियासी सकाफ़त दरअसल जो सकाफ़त है, जो इज्तिमाई सकाफ़त है, सियासी सकाफ़त का तल्लुक़ उसके उस पहलू के साथ है जो हमें सियासी बनाता है, जिसका तल्लुक़ सियासी अदारों के साथ है, सियासी इक़दार के साथ है, सियासी रवायात के साथ है, सियासी फ़ैसला जात के साथ है या सियासी मुतालबात के साथ है। यानी सियासी सकाफ़त हमारी सकाफ़त का वो एक मख़सूस हिस्सा होती है जो हमें सियासी बना देता है, हमारे रवैयों को सियासी बना देता है या जिसकी वजह से हम सियासी फ़ैसले करते हैं या सियासी मुतालबात जो हैं वो कर रहे होते हैं। तो एक सियासी सकाफ़त जो है उसमें दर्ज झैल सवालात जो हैं वो किए जाते हैं या दर्ज झैल जवाबात जो हैं वो तलाश किए जाते हैं। यानी हम इस बात से बहस करते हैं कि सियासी निज़ाम कौन सा है, निज़ाम हुकूमत क्या है, सियासी निज़ाम में फ़ैसले कैसे किए जाते हैं और वो कौन से अवामल हैं जो किसी भी सियासी निज़ाम के अंदर होने वाले फ़ैसलों के ऊपर असरअंदाज होते हैं और सियासी निज़ाम जो है उसको क्यों जो है कुछ अवामल को के ज़ेर असर रहकर जो है वो फ़ैसले जो है वो करने पड़ते हैं। सियासी निज़ाम के अंदर हम इस बात के साथ भी बहस करते हैं कि हुकूमतें क्यों तब्दील होती हैं और नई हुकूमतों की तश्कील करना जो है वो क्यों ज़रूरी होती है और थोड़े थोड़े वक्फ़ों के बाद जो है हुकूमत का तब्दील होना ज़्यादा मुनासिब होता है या मुस्तकिल तौर पर जैसे बादशाहत में होता है तो क्या मुस्तकिल तौर पर किसी हुकूमत का क़याम करना बेहतर होता है। हुकूमत क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही, या हुकूमत को क्या करना चाहिए
اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ سیاسی ثقافت کے اندر اس طرح کے تمام سوالات کا جو ہے وہ جواب جو ہے وہ تلاش کیا جاتا ہے۔ ایک طرف سوالات کیے جا رہے ہوتے ہیں اور دوسری طرف ان کے جوابات بھی جو ہیں وہ تلاش کیے جا رہے ہوتے ہیں۔ سیاسی ثقافت کے اندر جو ہے ہم اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ حکومت اپنے فیصلوں کو یا اپنے اقدامات کو یا اپنی پالیسیوں کو عوام تک کیسے پہنچاتی ہے، وہ کون سا طریقہ کار ہے، وہ کون سا میتھڈ ہے جس کی مدد سے جو ہے حکومت اپنے کیے گئے فیصلوں کو عوام تک پہنچاتی ہے۔ اور دوسری طرف ہم اس بات کا بھی جائزہ لیتے ہیں کہ عوام جو ہیں وہ اپنے مطالبات کو حکومت تک کس طرح پہنچاتے ہیں، وہ کون سا طریقہ کار ہے جس پر عمل کر کے عوامی مطالبات حکومت تک جو ہے وہ پہنچائے جاتے ہیں۔ کیا عوامی مطالبات کو اسی طرح حکومت تک پہنچایا جاتا ہے جیسا کہ عوام کی مرضی اور منشا ہوتی ہے، یا کوئی ایسا رستے میں ایسا کوئی عمل آ جاتا ہے کہ جس سے عوامی فیصلے جو ہیں مطالبات جو ہیں ان کے اندر تبدیلی پیدا کر دی جاتی ہے اور عوامی جذبات جو ہیں وہ درست طور پر ایک سیاسی نظام تک پہنچنے میں ناکام ہو جاتے ہیں۔ ان ساری باتوں کا جائزہ جو ہے وہ سیاسی نظام کے اندر جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ سیاسی نظام کے اندر اس بات کا جائزہ بھی لیا جاتا ہے کہ عوام اور حکومت کا آپس میں تعلق کیا ہے، ریاست اور عوام کا آپس میں کیا تعلق ہے، حکومت عوام کے متعلق کون کون سے فیصلے کر سکتی ہے اور کون کون سے فیصلے نہیں کر سکتی، اور عوام کے لیے حکومت کے احکامات کو ماننا کیوں ضروری ہوتا ہے، اور اگر عوام حکومت کے احکامات کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیتے ہیں تو اس سے معاشرے کے اندر کیا بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے۔ تو سیاسی نظام کے اندر ان سوالات کا بھی جواب جو ہے وہ تلاش کیا جاتا ہے۔ تو گویا سیاسی نظام جو ہے وہ ہمیں اس بات سے آگاہ کرتا ہے، یا سیاسی ثقافت جو ہے وہ ہمیں اس بات سے آگاہ کرتی ہے کہ ہم جو ہے وہ اپنی فیصلہ سازی جو ہے کیسے کرتے ہیں، حکومت کیسے قائم کی جاتی ہے اور سیاسی ادارے کس طرح کام کر رہے ہیں، مقننہ کیسے فیصلے کرتی ہے، انتظامیہ کیا اقدامات کر رہی ہے، مقننہ اور انتظامیہ کا آپس میں تعلق کیا ہے، انتظامیہ اور عدلیہ کا آپس میں کیا تعلق ہے، اور پھر سب سے اہم سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کے جو اہم شعبے ہیں، حکومت کے جو اہم ادارے ہیں جیسے مقننہ ہے، انتظامیہ ہے، عدلیہ ہے، سول سروس کا محکمہ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، فوج کا محکمہ ہے، تو ان کے درمیان معلومات کا تبادلہ کیسے کیا جاتا ہے، اور یہ ادارے کس طرح جو ہے اپنی ڈیمانڈز جو ہیں وہ ایک دوسرے تک پہنچاتے ہیں اور کس طرح ان کو عملی شکل دی جاتی ہے۔ ایک سیاسی نظام ان تمام پہلوؤں کا جو ہے وہ جائزہ لیتا ہے۔ جس سیاسی نظام کے اندر یہ تمام معاملات جو ہیں وہ بڑے پرسکون طریقے سے ریاست کے آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ سر انجام پاتے ہیں، تو وہ معاشرے جو ہیں وہ ترقی یافتہ معاشرے کہلاتے ہیں، اور ان کی ثقافت جو ہے وہ ترقی یافتہ ثقافت جو ہے وہ کہلاتی ہے۔ وہاں ریاست کے آئین اور قانون کے مطابق حکومتیں بنتی ہیں اور اسی کے مطابق جو ہے حکومتیں جو ہیں وہ تبدیل ہوتی رہتی ہیں۔ بعض جو سیاسی معاشرے ہیں ان کے اندر حکومت جو ہے وہ اپنے فرائض چونکہ صحیح طور پہ سر انجام نہیں دے رہی ہوتی اور عوامی شکایات کا مناسب حل بھی جو ہے تلاش کرنے میں ناکام رہ جاتی ہے، اس لیے عوام جو ہیں وہ حکومت سے جو ہے ہمیشہ نالا رہتے ہیں اور عوامی مطالبات کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ تو ایسی ثقافت جس میں عوام اور حکومت کے درمیان بیگانگی پائی جاتی ہو، عوام سمجھتے ہوں کہ جو لوگ ہمارے اوپر حکومت کر رہے ہیں وہ ہمارے مفادات کے مطابق کام نہیں کر رہے، وہ عوام کے اجتماعی مفادات کو نظر انداز کر رہے ہیں، تو ان کے اندر اس طرح کی اگر بیگانگی پائی جاتی ہوگی تو وہاں کی ثقافت جو ہے وہ پسماندہ ثقافت جو ہے وہ کہلاتی ہے۔ جہاں تک پاکستانی عوام کا تعلق ہے اور اس وقت جو ہمارے معاملات ہیں اس میں دیکھنے میں آیا ہے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے عوام کے اندر جو ہے ایک سیاسی شعور جو ہے بیدار ہو رکھا ہے اور وہ حکومتی معاملات کی کڑی نگرانی کر رہے ہوتے ہیں، اور جہاں کہیں وہ سمجھتے ہیں کہ حکومت جو ہے اس کے فیصلہ سازی کرنے میں کوئی نقص ہے اور حکومت کی سمت درست نہیں ہے، حکومت عوامی مفادات کو نظر انداز کر رہی ہے، تو وہاں پہ جو ہے وہ حکومت کے متعلق عوام کھول کر اپنی رائے کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں، تنقید بھی کر رہے ہوتے ہیں، اور حکومت جو اچھے اقدامات کر رہی ہوتی ہے ان کی تعریف بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ بہت اچھا پہلو ہے کہ اب عوام جو ہیں انہوں نے حکومتی معاملات کے اندر جو بیگانگی کا تاثر پہلے کبھی پایا جاتا تھا اب وہ بیگانگی کا تاثر نہیں ہے، عوام حکومت کی سخت نگرانی کر رہے ہیں۔ یہ بہت اچھا ہے کہ ہمارا سیاسی کلچر جو ہے وہ آہستہ آہستہ میچور ہو رکھا ہے۔ تو جب عوام جو ہیں کسی بھی معاشرے کے اندر عوام جو ہیں
वो अपनी हुकूमत की निगरानी करना शुरू कर देते हैं और उसके ऊपर तनकीद करना शुरू कर देते हैं, दुरुस्त तनकीद करते हैं और हुकूमत को गलत कामों से रोकने के लिए इक़दाम करते हैं, तो वो इंसानी माशरा जो है वो बड़ी तेज़ी के साथ जो है तरक्की करता है। हम एक ऐसे मरहले से गुज़र रहे हैं कि जहाँ पे हम देख रहे हैं कि अवाम जो हैं वो अपना फ़र्ज़ जो है हुकूमत की निगरानी के हवाले से जो है उसको सोशल मीडिया की मदद से बड़े आसान तरीके से सर अंजाम दे रहे हैं। हुकूमत की गलत पॉलिसियों को वो अवाम के सामने रखते हैं, लोगों के सामने लेकर आते हैं, और जहाँ पे हुकूमत अच्छा काम कर रही होती है तो उसकी हौसला अफजाई भी जो है की जा रही होती है। तो अगर ये इसी तरह मामला चलते रहे तो हमें उम्मीद है कि हमारा जो पॉलिटिकल कल्चर है वो आने वाले वक्त के अंदर बहुत मैच्योर हो जाएगा और अवाम अपने शऊर का जो इजहार कर रहे हैं वो अवाम का जो शऊर है मुस्तक़बिल के अंदर हुकूमतों की तश्कील में और हुकूमतों की तब्दीली के अंदर जो है बहुत अहम किरदार जो है वो अदा करेगा। यहाँ तक इस बात को रखते हैं, नेक्स्ट किसी और वीडियो के अंदर जो है इसी मौजू के ऊपर जो है कल्चर के हवाले से जो है वो बात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़।